हे गैस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल फासिक की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड में क्या फातिमा के साथ अनीका ने जो कुछ भी किया है, उमैर को सब कुछ पता मालूम होने के बाद क्या उमैर मुतहर से अपना बदला ले पाएगा। आज के इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल के साथ आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करेंगे। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन बटन को लास्ट में प्रेस कर दें ताकि नई से नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी के साथ मिल सके। फातिमा अपनी तई अम्मा के घर मौजूद होती है, लेकिन उसका जो बच्चा होता है वो और होता है। तो फातिमा को अचानक एहसास होना शुरू हो जाता है, उसकी जो तड़प होती है वो उठना शुरू हो जाती है। हकीकत में भी ऐसा ही होता है, आपको पता है, माँ किसी और जगह पर हो और उसका बच्चा किसी और जगह पर हो और किसी परेशानी में मुब्तला हो तो उसकी माँ की जो तड़प होती है वो जाग उठती है और वो बार बार अपने बच्चे को मिलने की कोशिश करती है। तो फातिमा के साथ भी यही और होता है, उसका बच्चा रो होता है। फातिमा वहाँ से निकल पड़ती है मुतहर के घर में। जैसी वहाँ पर पहुँचती है तो देखती है उसका वाकई में बच्चा उसका रो होता है। तो उस बच्चे को फातिमा उठाती अपने गोद में, जैसे अपने गोद में उठाती है तो बच्चा चुप कर जाता है। जैसे गोद में उठाती है तो सारे उसके घर वाले उसके आसपास जमा हो जाते हैं। अनीका भी जमा हो जाती है, सैमा बेगम भी जमा हो जाती है और मुतहर भी जमा हो जाते हैं। अनीका मौके का फ़ायदा उठाती है पॉइंट बनाने के लिए, क्योंकि वो बच्चा रो रहा था। तो लाजमी बात है मुतहर को गुस्सा आएगा कि तुम इस बच्चे को क्यों नहीं उठाती। अनीका फातिमा से बच्चा छीनती है और फ़ौरन फातिमा को धक्का दे देती है। जैसे फातिमा को धक्का देती है तो फातिमा के सर के ऊपर जो होती है वो चोट लग जाती है। उसके सर के ऊपर माथे से खून आना शुरू हो जाता है। सैमा बेगम उसे उठाती है, उसे बेड पे बिठाती है और उसके ऊपर मरहम जो होती है वो पट्टी लगाना शुरू कर जाती है और उसे समझाने की कोशिश करती है। उससे कहती है कि तुम यहाँ पर ना आती, मैं इसे समझाने की कोशिश कर रही थी और मैं ये उम्मीद रख रही थी कि मेरी ये बात मान जाता। लेकिन फातिमा सैमा बेगम की बात नहीं सुनती और उससे कहती कि फुप्पो जान नहीं, जो जालिम इंसान होता है अल्लाह उसके जुल्म की रस्सी जो होता है वो मज़ीद दराज करता है, मज़ीद लंबी करता है ताकि उसका जो जुल्म है उसके गले का फंदा बन जाए। ये सारी बातें मुतहर को कह रही होती है फातिमा चुप करके ये सब कुछ जब कहती है मुतहर सुन रहा होता है। मुतहर के दिल के ऊपर इस तरह की कोई भी बात का असर नहीं पड़ता, क्योंकि उसका जो दिल है वो पत्थर बन चुका होता है। और मुतहर को फातिमा कहती है कि इतने जालिम जुल्म भी ना करो कि कल को इसकी तुम्हें इतनी बड़ी सज़ा मिले कि तुम अपने आप को भी कभी माफ़ ना कर पाओ। फातिमा ये बात करके वहाँ से चली जाती है। अनीका मुतहर को फिर हैंडल कर लेती है कि सारी फातिमा ऐसी बातें कर रही थी, आपने इसकी बात के ऊपर अमल नहीं करना। फातिमा जब घर जाती है तो उमैर को फातिमा की टेंशन होती है। एक तो उस घर में किसी को बता कर नहीं गई, दूसरा एक बंदा है जो सिर्फ फातिमा की फ़िक्र करता है। जैसे फातिमा घर में पहुँचती है उमैर उससे पूछने लग जाता है, उससे कहता है कि फातिमा तुम कहाँ गई थी, कम से कम बता कर तुम मुझे जाती। फातिमा उसे जवाब नहीं देती, चुपचाप अंदर जाती है कमरे में। तो उमैर उसके पीछे जाता है, उससे कहता है कि कम से कम मुझे बताओ तो सही, मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ, क्या कोई मसला है। तो फातिमा उसे बता देती है, उससे कहती है कि मैं अपने बच्चे को मिलने के लिए गई थी। जब उमैर को फातिमा ये सब कुछ बताती है तो माथे के ऊपर उमैर उसकी चोट भी देखता है, तो वो जान जाता है कि ये सब कुछ जो मुतहर ने किया है। फातिमा को उससे कहता है कि मुझे पता चल गया है कि ये सब कुछ आपके साथ मुतहर ने किया है और अभी मैं जाता हूँ और उसके पास जाकर उससे बदला लेने की कोशिश करता हूँ और उसे बताता हूँ कि आखिरकार उसने तुम्हारे साथ ऐसा क्यों किया है। फातिमा उमैर को रोकने की कोशिश करती है, उससे कहती है कि तुम वहाँ पर जाओगे भी सही तो जाकर क्या करोगे, बड़ी बात है, तमाशा करोगे ना, और तो तुम कुछ भी नहीं कर सकते। तो उमैर फातिमा को कहता है कि तुम्हारी ये जो ढील है, तुम्हारी ये ढीली बातें हैं ना, इसी वजह से आज वो तुम्हारे ऊपर इस तरह का हरकत कर रहा है, तुम्हारे साथ इस तरह वो रवैया कर रहा है। बस मैं आज तुम्हें बता रहा हूँ कि मेरे मामलात में तुम बीच में नहीं होगी, मैं जो कुछ भी करूँगा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करूँगा, क्योंकि तुम्हारा अब मुतहर के साथ ताल्लुक़ नहीं है। यहाँ पर उमैर का हक था कि एक तो फातिमा को थोड़ा सा हौसला देता, दूसरा वो अगर वो इस तरह की हरकत कर भी रहे तो उसका हक बनता है वो जाकर मुतहर के साथ कुछ करे। उसको सिर्फ जाकर धमकियाँ देता है, उसके बाद फिर मामला ठंडे हो जाते हैं। मुतहर और सवेरे की जब से शादी करीब आती जा रही है, उस दिन से मुतहर और सवेरा की जो शॉपिंग होती है मज़ीद बढ़ती जा रही है। जो सवेरा की माँ होती है वो मुतहर को बार बार कालें करती रहती है, सवेरा उसे बार बार कालें करती रहती है, लेकिन मुतहर किसी की कार रिसीव नहीं करता, क्योंकि घर में जाता है
ہے پہلے بھی انیکا کو تھوڑا بہت شک ہو چکا ہے, مزید وہاں پر جا کر باتیں کرے گا تو اور بھی زیادہ پریشانی بڑھ جائے گی. اسی وجہ سے ان کی کال نہیں اٹھاتا, فوراً مطہر نکل پڑتا ہے سویرا کو شاپنگ کے لیے لے کر جانے کے لیے اس کے گھر میں. جب اس کے گھر میں آتا ہے تو وہاں پر سویرا کی ماں بھی کھڑی ہوتی ہے, مطہر کو کہتی ہے کہ مطہر تم یہ سب کچھ کیا کر رہے ہو, تمہاری حرکتوں سے میں بڑی پریشان ہوں, تم ابھی سے میری بیٹی کے ساتھ ایسا رویہ رکھ رہے ہو, شادی کے بعد تم اس کے ساتھ کیا کرو گے؟ ایک تو تمہاری شادی میں تمہاری ماں شامل نہیں ہے, تمہاری دادی شامل نہیں ہے, کل کو میری بیٹی کے ساتھ کوئی مسئلہ بنے گا تو میں کس کو شکایت جا کر کروں گی. مطہر وہاں پر سویرا کی ماں کو ٹوپی بھی پہنا دیتا ہے, اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیتا ہے, اسے معافی مانگنا شروع کر دیتا ہے. سویرا کو وہاں سے لے کر نکل پڑتا ہے. جیسے وہاں پر جاتے ہیں شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں, عمیر کو کافی زیادہ غصہ ہوتا ہے, وہ فوراً اپنے فاطمہ کو بھی منع کر دیتا ہے. جیسے شاپنگ کر کے مطہر اور سویرا نکلتے ہیں تو عمیر کی گاڑی ان کے سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہے. عمیر نیچے اترتا ہے, مطہر کو دیکھتا ہے, مطہر کو کہتا ہے کہ تم تھوڑا سا بہر ہو, میں نے آپ کے ساتھ کچھ باتیں کرنی ہے. تو مطہر اسے کہتا ہے کہ اس وقت میں بزی ہوں, میں آپ کے ساتھ بات نہیں کر سکتا, میں آپ کے ساتھ بعد میں ملوں گا. مطہر کیونکہ پتہ ہے کہ میں نے اگر یہاں پر عمیر کے ساتھ بدتمیزی کی یا اس طرح کی کوئی بھی بات کی تو ساتھ میں سویرا موجود ہے, سویرا کو پتہ چل جائے گا تو میرا جو بھانڈا ہے یہ پھوٹ جائے گا. عمیر اسے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ بعد میں ملوں گا, آپ کو دیکھ لوں گا. لیکن جہاں پر سویرا کو شک مکمل طور پر ہو چکا ہے کہ کیا چکر چل رہا ہے, آخرکار اس کا جو کزن ہے, کزن تو ایک اچھی فیملی ہوتی ہے, اچھا رشتہ ہوتا ہے, تو یہ یہاں پر اس کے ساتھ دھمکیاں دینے کے لیے کیوں آ چکا ہے. تو سویرا کے سامنے ایسا اصلیتیں آئے گی, سویرا کوشش کرے گی کہ مطہر کا بیک اپ پتہ کیا جائے کہ آخرکار اس کے معاملات کیا چل رہے ہیں. نسیم بیگم کے اوپر مجھے بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے, جس حساب سے نسیم بیگم فاطمہ کے ساتھ وعدے کرتے تھی یا دعوے اس کے ساتھ کرتی تھی اپنی محبت کی یا اپنی فیلنگ کی, نیکی کی, تو وہ آج وہ سب کچھ بھول چکی ہے. ایک چھوٹے سے بندے کی وجہ سے, سلطانہ بیگم کی وجہ سے اس کی باتوں پہ سارا وہ یقین کرتی ہے اور فاطمہ کو بار بار طنز کا نشانہ بناتی ہے. جب عمیر اور فاطمہ ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کر رہے تھے تو نسیم بیگم وہاں پر آتی ہے, عمیر سب کچھ اپنی ماں کو بتاتا ہے تو اس کی جو ماں ہوتی ہے وہ سارا قصور فاطمہ کے اوپر ڈال دیتی ہے. اسے کہتی ہے کہ تم مجھے بتا کر نہیں گئے, تم کسی کو بتاتی نہیں ہو, ایسے منہ اٹھا کر چلی جاتی ہو, تمہاری کوئی فکر بھی نہیں ہے, تمہیں کسی قسم کی کوئی بھی پرواہ نہیں ہے. دیکھو فاطمہ کو وہاں پر بڑی تکلیف ہوتی ہے, وہ واقعی کہا جاتا ہے کہ کسی کے ماں اور باپ نہ ہونا وہ ایک انسان یتیم ہوتا ہے. تو جہاں پر فاطمہ آپ کے سامنے مثال ہے, دیکھو یہی بندہ تھا جو اس کے ساتھ اپنی ماں کی طرح کہتی تھی کہ تم میری بیٹیوں کی طرح ہو, میں تمہاری ماں ہوں, آپ کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے آپ میرے ساتھ شیئر کر لینا. اور یہی بندہ آج ہے جس حساب سے فاطمہ کو وہ اکیلا اور تنہا چھوڑ چکا ہے. امید ہے آج کا یہ ریویو, آج کا یہ پرومو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنی لازمی دینی اور بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہاں پر عمیر مطہر سے بدلہ لے پائے گا, فاطمہ کے دل کو ٹھنڈا کر پائے گا, یا پھر سے اس کے ہوائی فیر ہوں گے اور اس کے بعد پھر ٹھنڈا ہو جائے گا. تو کمنٹ سیکشن میں اپنی لازمی دیں, چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کر دیں, اپنا خاص خیال کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.